सोने की अंगूठी मर्द को हराम है। शहजादा आला हजरत ताजदार अहले सुन्नत हजूर मुफ्ती आजम रहमतुल्लाह अलैह इस तरह के मामलात में बहुत ज्यादा मुतहरिक थे। चनाचे मुफ्ती आजम की इस्तकामत और करामत सफ़ा 146 पर रईसुल कलम हजरत अल्लामा अरशदुल कादरी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से नकल है। इन यानी सरकार मुफ्ती आजम हिंद के लिए सबसे ज्यादा तकलीफ दे मंजर वो होता जब किसी मुसलमान को इस्लामी शरीयत की खिलाफ वर्जी करते हुए पाते थे। यानी नेकी का हुक्म देने और बुराई से मना करने का फर्ज अदा करते वक्त वो छोटे बड़े अमीर गरीब और हाकिम महकूम के दरमियान कोई इम्तियाज नहीं करते थे। इनके दरबार का आम मामूल था कि कोई भरे से भरा रईस हो या ऊंचे से ऊंचे मुनसब का अफसर उनकी खिदमत में हाजिर होते वक्त अगर उसकी उंगली में सोने की अंगूठी होती तो वह फौरन उतरवा देते और नहायत शफकत और मोहब्बत के साथ इन्हें तलकीन फरमाते थे कि अज़रुए शरीयत मोहम्मदी मर्दों के लिए कई सूरतों में सोने का इस्तेमाल हराम है। फिर दिल का किश्वर यानी दिल का मुल्क फतह कर लेने वाले लहजे में इरशाद फरमाते, कोई गुनाह लम्हे 2 लम्हे या 2 घंटे का होता है, लेकिन सोने की अंगूठी का गुनाह ऐसा गुनाह है कि जब तक पहने रहो मुसलसल गुनाह ही गुनाह है। बंदर और खिंजीर की शक्ल वाले वे नमाजियों, गालियां बकने वालों, गिबतों और चुगलियों के आदियों, फिल्में ड्रामे देखने वालों और तरह तरह के गुनाहों की गंदगियों में लत रहने वालों की सोहबतों में रहने वालों और बावजूद कुदरत उन्हें गुनाहों से ना रोकने वालों को डर जाना चाहिए कि अल्लाह पाक के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, उस ज़ाते पाक की कसम जिसके कब्ज़ा कुदरत में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, मेरी उम्मत में से बाज लोग अपनी कब्रों से बंदर और खिंजीर की शक्ल में उठेंगे। ये वो लोग होंगे जिन्होंने गुनाहगारों के साथ ताल्लुकात रखे और कुदरत रखने के बावजूद इन्हें गुनाहों से मना ना किया। बंदर और खिंजीर जैसे चेहरे। इसी तरह चेहरा मस्क होने यानी बिगड़ जाने से मुतलिक एक और रवायत पर ये चनाचे हजरत अबू उमामा रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि इस उम्मत में से बाज लोग क़यामत को बंदर और खिंजीर की शक्ल में उठेंगे क्योंकि वो नाफरमानों से मेल जोल रखते हैं और उनको गुनाहों से रोकते नहीं, हालांकि वो उन्हें रोकने की कुदरत रखते हैं। इस रवायत को नकल करने के बाद हजरत अल्लामा अब्दुल वहाब शेरानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं कहता हूँ जब नाफरमानों से मुखालतत यानी मेल जोल करने वालों का ये हाल हो तो जो कि खुद गाफिल ना हो, उन गुनाहों में मुलव्वस भी ना हो, तो खुद उन लोगों का हाल क्या होगा जिनके अज़ा गुनाह से नहीं रोकते। हम अल्लाह पाक से उसकी मेहरबानी तलब करते हैं। आज चेहरे के कील मुहासे तो परेशान करें, मगर इन दोनों रवायतों को पढ़कर क्या आपको कोई तशवीश नहीं हुई? सोचिए तो सही, आज अगर किसी के चेहरे पर कील मुहासे निकल आए या कोई दाग धब्बा पड़ जाए तो वो डॉक्टरों के पास खूब धक्के खाए। यानी आदमी अपने चेहरे के रंग रूप में मामूली सी और वो भी आर्जी खामी भी बर्दाश्त ना कर पाए तो गौर कीजिए कि गुनाह करने वाले को देखकर ये जन्ने गालिब आ जाने के बावजूद के समझाऊंगा तो मान जाएगा, फिर भी उसे उस गुनाह से ना रोकने के सबब अगर कल क़यामत में माज़अल्लाह शक्ल बिगड़ कर बंदर और सूर जैसी हो गई तो क्या बनेगा? मेरी तारीक राहें रोशन हो गई जन्नतुल फिरदौस पाने और दूसरों को भी इस राह पर लगाने, अज़ाब जहन्नुम से अपने आप को बचाने और दूसरों को भी इसका खौफ दिलाने के लिए नेकी की दावत के दीनी काम में हर दम लगे रहिए। रोजाना जायजा के जरिए खुद भी नेक अमाल का रिसाला पुर कीजिए और दूसरों को भी इसकी रग़बत दिलाइए। खुद भी हर माह कम अज कम 3 दिन मदनी काफिले में सफर कीजिए और दूसरों को भी इसकी दावत दीजिए। आपकी तरगीब और तहरीस के लिए एक मद्दे बहार आपके गोश गुजार करता हूँ। हाफिज आबाद के मुकीम इस्लामी भाई दावत इस्लामी के दीनी माहौल से वाबस्ता होने से कबल गुनाहों के अमीक यानी गहरे घरे में धंसते चले जा रहे थे। फिल्में ड्रामे देखना, गाने बाजे सुनना और फहश नावल पढ़ना इनके मामूलात जिंदगी में शामिल था। इनके सर पर आवारगी का ऐसा भूत सवार था कि रात भर घर से बाहर बुरे दोस्तों की सोबत में जिंदगी के नादिर लम्हात बर्बाद करता रहता। इन्होंने अपनी इन हरकतों से घर वालों की नाक में दम कर रखा था। इनके बड़े भाईजान हर चंद इनकी इस्लाह की कोशिश फरमाते, मगर इनकी इस्लाह आमूज बातों पर अमल करना दरकिनार वो सिरी से इनकी बात सुनने को ही तैयार ना होते। भाईजान मुस्तकिल मजाजी के साथ कोशिश करते रहते। आखिरकार इनकी कुरन रंग ले आई। एक रोज बेसाख्ता इनकी तवज्जो इनके मीठे बोल की जानिब मबजूल होने लगी। खौफ खुदा में डूबी हुई इनकी बातें सुनकर जज्बात तासुर से वो रोने लगे। अल्हम्दुलिल्लाह इनकी आंखों में गफलत का पर्दा हट गया और खौफ खुदा इनके दिल में घर कर गया।
انہوں نے ہاتھوں ہاتھ اپنے بھائی کے سامنے گناہوں سے سچی توبہ کی اور اسلامی زندگی گزارنے کا عہد کر لیا۔ اللہ پاک کی رحمت سے بھائی جان کی ہمراہی میں دعوت اسلامی کے ہفتہ بار سنت و بھرے اجتماع میں شرکت کی سعادت حاصل ہونے لگی اور اس کی برکت سے ان کی زندگی کی تاریک راہیں روشن سے روشن تر ہوتی چلی گئیں۔ بھائی جان نے سنتیں سیکھنے کے لیے مدنی قافلے میں سفر کرنے کا ذہن دیا تو ان کو اس خواہش کو عملی جامہ پہناتے ہوئے تادم تحریر الحمدللہ وہ یکمشت 26 ماہ کے مدنی قافلے میں مسافر ہیں۔ یہ سب ایک مبلغ دعوت اسلامی یعنی ان کے پیارے پیارے بھائی جان کے مستقل مزاجی سے کی جانے والے انفرادی کوشش کا نتیجہ ہے کہ دین سے عملاً کوسوں دور رہنے والا گناہگار شخص اب اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش میں مصروف ہے۔ تمہیں لطف آ جائے گا زندگی کا، قریب آ کے دیکھو ذرا دینی ماحول، نبی کی محبت میں رونے کا انداز، چلے آؤ سکھلائے گا دینی ماحول۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ دیکھا آپ نے بالآخر بڑے بھائی کا قرن بھری مسلسل انفرادی کوشش رنگ لائی اور چھوٹا بھائی گناہوں کے دلدل سے نکل کر 26 ماہ کے مدنی قافلے کا مسافر بن گیا۔ ہر اسلامی بھائی کو چاہیے کہ وہ گھر میں اور باہر ہر جگہ دوسروں کو نیک بنانے کے لیے خوب انفرادی کوشش کرتا اور ثواب کماتا رہے، اس دینی کام سے ہرگز نہ اکتائے۔ انفرادی کوشش تو گویا سونے کی کان ہے، جتنا کھودیں گے اتنا سونا نکلتا رہے گا، یعنی جتنی انفرادی کوشش زیادہ ہوگی اتنا ہی ثواب بھی زیادہ ملے گا، تو بس ثواب کا سونا اکٹھا کرتے رہنا چاہیے۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہے کہ اگر اللہ پاک تمہارے ذریعے کسی ایک شخص کو ہدایت عطا فرمائے تو یہ تمہارے لیے اس سے اچھا ہے کہ تمہارے پاس سرخ اونٹ ہوں۔ اگر آپ کے ذریعے کوئی ہدایت پا لیتا اور دینی ماحول میں آ گیا تو اس کا ثواب مزید برآں یعنی اس کے علاوہ ہے۔ کوئی مدنی قافلے کا مسافر بن گیا، اس کا ثواب جدا، اور اگر کوئی نیک اعمال کا عامل بن گیا پھر تو آپ کے وارے ہی نیارے ہو گئے۔ بس جتنوں کی اصلاح کا سبب آپ بنیں گے اتنا ہی آپ کے لیے ثواب میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ بس نیکی کی دعوت دیتے چلے جائیے۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہے یعنی بے شک نیکی کی راہ دکھانے والا نیکی کرنے والے کی طرح ہے۔ جنتی ہے وہ جس نے سنت کے خود کو سانچے میں ڈھال رکھا ہے۔ یا رب مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہمیں خود نیکیاں کرتے ہوئے دوسروں کو نیکی کی دعوت دینے والا اور گناہوں سے بچتے ہوئے دوسروں کو گناہوں سے بچانے والا بنا۔ یا اللہ ہمیں جنت الفردوس میں بے حساب داخلہ عطا فرما اور وہاں اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پڑوس نصیب فرما۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ماں فضل و کرم سے ہو ہر خطا یا رب، ہو مغفرت سلطان انبیاء یا رب، بلا حساب ہو جنت میں داخلہ یا رب، پروس خلد میں سرور کا ہو عطا یا رب، نبی کا صدقہ صدا کے لیے تو راضی ہو جا، کبھی بھی ہونا نہ ناراض یا خدا یا رب۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اگلے ہفتے کا رسالہ ہے امیر اہل سنت کے 113 ارشادات۔ ہر ہفتے آڈیو رسالہ سننے کے لیے میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس کے علاوہ بھی اگر آپ کوئی اسلامی کتب کو آڈیو میں سننا چاہتے ہیں تو اس کا نام مجھے کامنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا۔